अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं आपके साथ पलवशा महमूद। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले खबर है, पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का इतलाक हो गया। हुकूमत ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। पेट्रोल की कीमत में 74 रुपये 28 पैसे की कमी की गई। पेट्रोल की नई कीमत 299 रुपये 50 पैसे मुकर्रर की गई है। डीजल की कीमत में 67 रुपये 31 पैसे की कमी की गई है। डीजल की फी लीटर नई कीमत 311 रुपये 47 पैसे मुकर्रर की गई है। नई कीमतों का इतलाक होते ही पेट्रोल पंप्स पर रश बढ़ गया है। शहरियों ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी पर मिला जुला रद्द अमल दिया है। चंद अफराद ने खुशी का इजहार किया। चंद अफराद कहते हैं कि जंग से पहले वाली कीमतें बहाल की जाएं। जंग का कहकर कीमतें बढ़ाई गई थी, अब जंग रुक गई है तो पेट्रोल की कीमत भी पहले जैसी होनी चाहिए। पेट्रोल तो कम हो गया, ये तो बहुत अच्छी बात है, वफाकी हुकूमत ने कर दिया। लेकिन पेट्रोल के साथ आटा की 10 किलो का तेल कहीं 1300 का मिल रहा है, कहीं 1400 का मिल रहा है, इस पर भी कमी हो चाहिए। जो दालें, चीनी, इसमें भी कमी हो चाहिए ना। माशाल्लाह बहुत अच्छा फैसला किया है, ये सुनकर खुशी हुई है, दिल को थोड़ा इत्मीनान हुआ है। अल्लाह की रात पे भरोसा हुआ कि अल्लाह तेरा शुक्र है इतना तो कम हुआ। स्पीड से बढ़ा था, उसी स्पीड से कम नहीं हो रहा था, लेकिन अभी जो है 74 रुपीज़ आई थिंक कम हुआ है, तो होपफुली इससे लोगों को काफ़ी रिलीफ मिलेगा। तो हमारी डिमांड तो कम से कम 150 रुपये की है और 225 के ऊपर ये लाएंगे तो फिर काम चलेगा और वो बेहतरीन निज़ाम चलेगा इंशाल्लाह। हुकूमत को 200 रुपये भी लाना चाहिए था पेट्रोल। आम गरीब आदमी को हर हफ्ते आज 240 रुपये किया, कल इन्होंने 450 कर देना है। बड़ा फैसला है हुकूमत की जानिब से। 74 रुपये जो है पर लीटर जो है महंगाई से एकदम से नीचे आना, ये आवाम के लिए एक बड़ा रिलीफ है। 74 रुपये इन लोगों ने सस्ता किया, लेकिन ये बकार है 150 रुपये 100 रुपये 200 रुपये सस्ता करते तो आवाम को तो कुछ ना कुछ रिलीफ मिल सकता। पेट्रोल की वजह से बहुत महंगाई हो गई थी और इंशाल्लाह मज़ीद किराए भी कम हो जाएंगे। हुकूमत के इस इक़दाम पर बेहद मशकूर हैं कि जिन्होंने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में हैरत अंगेज़ कमी करके आवाम के ऊपर एक बहुत बड़ा बोझ था जो कम हुआ है। पेट्रोल की कीमत में 74 रुपये फी लीटर कमी अवामी दबाव की कामयाबी है। कीमत 225 रुपये लीटर की जाए। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान का रद्द अमल भी आ गया। उन्होंने ट्विटर पर लिखा कि पेट्रोलियम पर लेवी की कोई गुंजाइश नहीं है। पेट्रोल की कीमतों को 3 साल के लिए मुंजमद किया जाना चाहिए ताकि इंडस्ट्री का एतमाद बहाल हो। हुकूमत दीगर अशिया की कीमतें भी 28 फरवरी की सतह पर लाए। वफाकी हुकूमत का बड़ा फैसला, 9 मार्च से अब तक हिफायत शारी के तहत जारी तमाम अहकामात वापस ले लिए गए। सरकारी गाड़ियों में ईंधन के इस्तेमाल, गाड़ियों की तादाद में कमी और दीगर इक़दामात कम कर दिए गए। दुकानों, कारोबारी मराकज़ बंदिश के औकात कार बरकरार रहेंगे। दुकानें, शॉपिंग मॉल, बाजार, डिपार्टमेंटल स्टोर्स रात 9 बजे और शादी हॉल्स और मार्केटें रात 10 बजे बंद होंगी। आगे बढ़ते हुए नाजरीन को बताएं कि इजराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान आखिरकार सीज़ फायर हो गया। सीनियर अमरीकी ऑफिशियल ने तस्दीक कर दी। इजराइल और हिजबुल्लाह के हुकाम ने भी जंगबंदी की तस्दीक कर दी है। इजरायली अहदेदार ने रॉयटर्स को बताया कि अगर हिजबुल्लाह की तरफ से हमले किए गए तो दोबारा जंग शुरू हो जाएगी। उधर हिजबुल्लाह के 2 अहदेदारों ने भी जंगबंदी पर इत्तफाक की तस्दीक करते हुए कहा, इजराइल पर हमले फौरी रोक दिए गए हैं। लबनान में भी जंग के शोले थम गए। हिजबुल्लाह और इसराइल के दरमियान सीज फायर, सीनियर अमरीकी अहदेदार ने तस्दीक कर दी। बरतानवी खबरनसाई एजेंसी रॉयटर्स ने अपनी खबर में अमरीकी अहदेदार का हवाला दिया। लिखा कि जंग बंदी का इतलाक मुकामी वक्त के मुताबिक 4 बजे से हो गया है। मुआहदे की तफसीलात ईरान, अमरीका और कतर ने तय की हैं। हिजबुल्लाह और इसराइल में फायरिंग का तबादला रुक चुका है। इसराइली अहदेदार ने रॉयटर्स को बताया कि अगर हिजबुल्लाह की तरफ से हमले किए गए तो दोबारा जंग शुरू हो जाएगी। उधर हिजबुल्लाह के 2 अहदेदारों ने भी जंग बंदी पर इत्तफाक की तस्दीक करते हुए कहा कि इसराइल पर हमले फौरी रोक दिए गए हैं। ईरान और अमेरिका के दरमियान स्विट्ज़रलैंड में होने वाले मुज़ाकरात मुलतवी होने की वजह सामने आ गई। ईरान वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान के मुताबिक लबनान पर इसराइली हमले मुज़ाकरात मुलतवी करने की वजह बने। ईरानी मुज़ाकराती टीम के सरबराह बाकर कालिबाफ और वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची स्विट्ज़रलैंड रवानगी के लिए तैयार थे, लेकिन इसराइली कार्रवाइयों की वजह से ईरानी वफ़द रवाना ही नहीं हुआ। उधर जनूबी लबनान में जंगबंदी के ऐलान के बावजूद सूरत हाल कशीदा है। मकामी रिपोर्ट्स के मुताबिक 12 से ज़ायद इसराइली फ़ज़ाई हमले हुए। हमले कुफर यमान,
نبطیہ اور قریبی علاقوں میں ہوئے۔ لبنانی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی کارروائیوں میں 47 لبنانی شہید ہوئے جبکہ 97 زخمی ہو گئے۔ دوسری جانب اسرائیلی فورسز کے مطابق حزب اللہ کے حملوں میں 4 اسرائیلی فوجی ہلاک ہوئے۔ لبنان کے صدر جوزف اون اور امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کے درمیان اہم ٹیلیفونک رابطہ ہوا ہے جس میں لبنان کی صورتحال اور خطے میں کشیدگی پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ لبنانی ایوان صدر کے مطابق صدر اون نے گفتگو میں زور دیا اسرائیلی کارروائیوں کو روکنے کے لیے جامع جنگ بندی ضروری ہے اور یہ امریکہ لبنان مذاکرات کی بنیادی شرط ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے لبنان کے لیے امریکی حمایت کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ واشنگٹن لبنان میں سلامتی اور استحکام کے قیام اور ریاستی اداروں کی مضبوطی کی حمایت کرتا ہے۔ ہم ملاقات کے لیے بے چین نہیں تھے، ایران تھا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ایران کے ساتھ مذاکرات پر سخت بیان۔ ٹروتھ سوشل پر لکھا کہ ایرانی مکمل طور پر ختم ہو چکے ہیں، ہم پورے 60 دن کا کھیل کھیلیں گے، انہیں کوئی پیسہ نہیں ملے گا، ایک پیسہ بھی نہیں۔ ادھر ٹرمپ نے ایکزیوس سے گفتگو میں ایک بار پھر اسرائیلی حکام پر لفظی چڑھائی کر دی، کہا کہ میری مداخلت نہ ہوتی تو اسرائیل تباہ ہو چکا ہوتا۔ نیتن یاہو سے تعلقات اچھے ہیں لیکن ان کو کسی حد تک کنٹرول رکھنا ہوتا ہے۔ انتہا پسند اسرائیلی وزیر بین گوئر کا پورے لبنان کو جلانے کا بیان۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا سخت رد عمل سامنے آ گیا۔ ایکس پر لکھا کہ اسرائیلی امن نہیں مستقل جنگ چاہتا ہے، ایسے بیانات امن کی راہ میں بڑی رکاوٹ ہیں۔ اسرائیلی قیادت کا رویہ مستقل جنگ کو ہوا دینے کے مترادف ہے، ایسے بیانات عالمی امن کے لیے خطرہ ہیں۔ ایران امریکہ معاہدے اور ایرانی بندرگاہوں کی امریکی ناکہ بندی ختم ہونے کے بعد آبنۂ ہرمز میں آمد و رفت بحال۔ تیل اور دیگر کارگو بحری جہاز آبنۂ ہرمز سے گزرنے لگے ہیں۔ خلیجی ممالک نے تیل کی برآمدات معمول پر لانے کے لیے اقدامات تیز کر دیے۔ ٹینکرز مالکان کی تجارتی تنظیم انٹر ٹینکو کا کہنا ہے کہ ہرمز سے محفوظ سفر کی مکمل بحالی میں وقت لگے گا اور اس کے لیے بارودی سرنگیں صاف کرنا ضروری ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ ترجمان کے مطابق وزیر اعظم نے تاریخی اسلام آباد امن ڈیل پر دستخط پر سعودی ولی عہد کو مبارکباد دی ہے۔ پاکستان کے امن اقدامات کی بھرپور حمایت پر سعودی ولی عہد کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم نے سعودی عرب کو انتہائی دانش مندی کے ساتھ بحران سے نکلنے پر محمد بن سلمان کو خراج تحسین پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان چند ماہ میں معاہدہ طے پانا سعودی عرب اور دیگر خلیجی ممالک کی حمایت سے ممکن ہوا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا ایرانی وزیر خارجہ سید عباس عراقچی سے رابطہ۔ اسحاق ڈار نے ایرانی قیادت، حکومت اور عوام کو امریکہ کے ساتھ تاریخی اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر دستخط پر مبارکباد دی۔ نائب وزیر اعظم نے مذاکرات کے اگلے مرحلے کے آغاز کے لیے نئے خواہشات کا اظہار کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق امید ہے کہ مذاکراتی عمل کامیابی سے آگے بڑھے گا اور مثبت نتائج سامنے آئیں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے پاکستان کی تعمیری اور مسلسل ثالثی کی کوششوں پر اظہار تشکر کیا۔ کبھی بھی ٹرمپ کے ساتھ تصویر بنوانے کی بھیک نہیں مانگی۔ اطالوی وزیر اعظم جارجیا میلونی نے ڈونلڈ ٹرمپ سے منسوب متنازع بیان کو سختی سے مسترد کر دیا۔ کہا کہ بین الاقوامی تعلقات باہمی احترام اور سفارتی آداب پر قائم ہوتے ہیں، نہ کہ ذاتی تشہیر پر۔ اطالوی وزیر اعظم نے معاملے پر ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے واضح کیا کہ اٹلی اور امریکہ کے تعلقات دونوں ممالک کے قومی مفادات پر مبنی ہیں اور انہیں شخصیات کے تعلقات تک محدود نہیں کیا جا سکتا۔ پاکستان میں امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر نے پاکستانی میڈیا کا شکریہ ادا کیا۔ کہا کہ پاکستان نے جنگی بحران کے دوران بہترین کوریج دی۔ پاکستان اس وقت عالمی سیاست میں مرکز نگاہ بنا ہوا ہے۔ Great ties between our leaders, President Trump and Prime Minister Sharif and Field Marshal Munir. They have talks all the time on these grand global issues because Pakistan is at the center of global politics right now through the mediation effort, through the MOU that we were able to agree and negotiate on that will lead to greater peace in the region and that will really transform the globe. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ناظرین کو بتائیں خیبر پختونخوا کا 48 ارب روپے خسارے کا بجٹ پیش کر دیا گیا۔ بجٹ کا کل حجم 2170 ارب روپے ہے۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں 7% اضافے کی تجویز ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے بجٹ پیش کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ جب تک بانی پی ٹی آئی سے ملنے نہیں دیا جاتا تب تک کوئی ڈرافٹ سائن نہیں کریں گے۔
सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 7% इजाफे की तजवीज़ है। मज़ीद बरा एडहाक रिलीफ 2022 और एडहाक रिलीफ 2025 को बुनियादी तनख्वाह में ज़म करने की भी तजवीज़ पेश की जा रही है। पेंशन में भी 7% इजाफे की तजवीज़ है। कन्वेंस अलाउंस में 50% इजाफे की तजवीज़ है। स्पेशल कन्वेंस अलाउंस को 6,000 रुपए से बढ़ाकर 10,000 रुपए करने की भी तजवीज़ दी गई है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में वज़ीर आला की बजट तकरीर के दौरान अपोजिशन अरकान ने शोर शराबा किया। अपोजिशन अरकान ने नारे लगाए और वज़ीर आला की तकरीर पर एहतजाज किया। अरकान का कहना था कि बजट को मुस्तरद करते हैं। कराची वालों की मुश्किलात बढ़ गई। भारी भरकम जुर्मानों के खिलाफ कराची ट्रांसपोर्ट इत्तेहाद की गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए पहिया जाम हड़ताल जारी है। बसें और कोचेज ना मिलने से शहरी रुल गए। दूसरे रोज़ भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट मुअत्तल रहने के बाइस मुलाजमत पेशा अफराद सड़कों पर ख्वार होते रहे। गर्मी में पैदल सफ़र करने पर मजबूर। आवाम शदीद ज़हनी और जिस्मानी अजियत में मुब्तला। अपनी मंजिल पर पहुँचने में इंतहाई दुश्वारी का सामना रहा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान ने आज़ाद मुंतखब रुकन असम्बली इमाम मालिक की इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत की दरख्वास्त मंजूर कर ली। इलेक्शन कमीशन के नोटिफिकेशन के मुताबिक इमाम मालिक हल्का GBA 16 दियामत 2 से आज़ाद हैसियत में मुंतखब हुए थे। पार्टी के सेक्रेटरी जनरल मियां खालिद महमूद ने इस हवाले से दरख्वास्त और मुतालिका दस्तावेज़ात जमा करवाई थी। गिलगित बल्तिस्तान में पीपल्स पार्टी और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में मखसूस नशिस्तों के हुसूल के लिए कानूनी जंग जारी है। इलेक्शन कमीशन ने इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को मखसूस नशिस्तों के लिए अहल करार दे दिया है। पीपल्स पार्टी की जानिब से दायर अपील मुस्तरद कर दी गई है। पीपल्स पार्टी ने IPP को मखसूस नशिस्तें ना देने के लिए सुप्रीम अपीलेट कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। पीपल्स पार्टी की गिलगित में अक्सरियत है लेकिन हुकूमत बनाने से रोका जा रहा है। रहनुमा पीपल्स पार्टी नैयर हुसैन बुखारी की बोल से बातचीत। नादिया मिर्ज़ा से गुफ्तगू करते हुए IPP से मुलाकात हुई है और वो मिलकर हुकूमत बनाने के लिए राज़ी हैं, लेकिन उनका मुतालबा है कि वजारतें दी जाएँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रास्ता रोकने की कोशिश की जा रही है और हम समझते हैं कि ये जो है आवाम के जो मैंडेट है उसकी तौहीन है। कल हमसे मिले थे IPP वाली लीडरशिप, हमारे से मुलाकात करने आई थी और उन्होंने कहा जी हम आपको सपोर्ट करने को तैयार हैं। और तो हमने कहा ठीक है, हम इस पे अपनी क़यादत से पूछेंगे, आपकी रिक्वायरमेंट हमें बता दे। ज़ाहिर वो मिनिस्ट्री डिमांड कर रहे थे। ये मेरी क़यादत अब फैसला करेगी कि हमने गवर्नमेंट कैसे बनानी है। पाकिस्तान किसी भी मुहिम जोई का भरपूर जवाब देने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। हालिया मार्का तारीख का हिस्सा बन चुका है। इसकी अहमियत वक्त के साथ मज़ीद वाज़ेह होगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की मीडिया से बातचीत, कहा कि भारत अफगानिस्तान और बलूचिस्तान में प्रॉक्सीज़ के ज़रिए अदम इस्तेहकाम फैलाने की कोशिश कर रहा है। उसकी शिकस्त जो है, उसकी तकलीफ या उसकी हिम्मत जो है शिकस्त की जाती है, उसकी हिम्मत जो है शिकस्त की, वो तो सदियों तारीख में आ गई है। तो बड़े यकसुई के साथ जो है, जो अफगानिस्तान के ज़रिए हमारे साथ जो जंग जारी की हुई है, हिंदुस्तान में एक प्रॉक्सी की जंग जो है उसका भी कोई ना कोई बंदोबस्त ऐसा होगा। अमन के ज़रिए हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। अगर अमन की ऑप्शन जो है वो अफ़गानिस्तान पर मुनहसर है। अगर अमन की ऑप्शन जो है अफ़गानिस्तान एक्सरसाइज नहीं करता तो बाकी सारी ऑप्शन जो है हमारे लिए खुली। कराची की शाहराह भुट्टो इंटरचेंज पर तरक्याती काम के बायस कोरंगी क्रॉसिंग ब्रिज 2 रोज़ के लिए बंद रहेगा। 20 और 21 जून को सुबह 8 बजे से शाम 7 बजे तक ट्रैफिक की आमदोरफ्त मुअत्तल रहेगी।
ٹریفک پولیس کے مطابق قیوم آباد سے کورنگی کراسنگ جانے والی ٹریفک جام صادق برج استعمال کرے. کورنگی سے آنے والی ٹریفک CNG کٹ بروکس چورنگی سے جام صادق برج کی جانب جائے. کراچی کے علاقے ماڈل زون میں کالا بورڈ کے قریب نالے کے قریب دیوار گرنے کا واقعہ پیش آیا. حادثے کے باعث نالے کے اوپر قائم دکانوں کا سامان پانی میں بہہ گیا. دیوار گرنے سے ایک نوجوان نالے میں جا گرا تاہم اس کو بحفاظت نکال لیا گیا. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ نالے کے اطراف تجاوزات اور انتظامی غفلت حادثے کی وجہ بنی. شہریوں نے متعلقہ حکام سے مؤثر اور مستقل اقدامات کا مطالبہ کر دیا. کراچی میں ہیوی ٹریفک مزید جانے نکل گیا. سینٹرل جیل کے قریب موٹر سائیکل کی بس کو زوردار ٹکر، ایک شخص جاں بحق اور دوسرا زخمی ہو گیا. بلدیہ ٹاؤن میں ڈمپر کی ٹکر سے بچہ جان سے گیا. شناخت 7 سالہ ساحل کے نام سے ہوئی. کراچی میں ڈکیت بے لگام ہو گئے. کورنگی سیکٹر 41B میں صبح سویرے مسلح ملزمان نے بیکری میں گھس کر لوٹ مار کی. متعدد موٹر سائیکلوں پر سوار 5 سے زائد ڈاکو واردات کے بعد بآسانی فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. لیاقت آباد ڈاک خانے کے قریب سفاک لٹیروں نے ڈکیتی مزاحمت پر گولیاں برسا دی. شہری زخمی ہو گیا. شناخت شہریار کے نام سے ہوئی. اسپتال منتقل کر دیا گیا. ادھر لائٹ ہاؤس میں بینک سے رقم لے کر نکلنے والا شہری لوٹ لیا گیا. ملزمان اسلحے کے زور پر رقم لے اڑے. گزشتہ ہفتے پیش آئی واردات کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی. کوکین ڈیلر انمول عرف پنکی کیس میں گرفتار مزید 2 ملزمان کو عدالت میں پیش کر دیا گیا. عدالت نے ملزمان کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا. پولیس نے 3 پیکٹ سربا مہر منشیات بھی سیشن عدالت میں پیش کی ہیں. عدالت نے تفتیشی افسر سے آئندہ سماعت پر پیش رفت اور رپورٹ طلب کر دی ہے. ساؤتھ زون پولیس نے ملزمان کو گزشتہ روز بورڈ بیسن سے گرفتار کیا تھا. سونے کی قیمت میں بڑی کمی ریکارڈ کی گئی. مقامی صرافہ بازاروں میں فی تولہ سونا 14,900 روپے سستا ہو کر 4,38,025 روپے کا ہو گیا. عالمی مارکیٹ میں $149 کمی سے فی اون سونا $4,156 کا ہو گیا. چاندی کی قیمت 413 روپے گراوٹ کے بعد 6,938 روپے فی تولہ ہو گئی. ملک کے بیشتر شہروں میں بارش کی تباہ کاریاں. دیر بالا میں سیلابی ریلا کئی گھر بہا کر لے گیا. شمالی علاقوں میں مختلف مقامات پر سڑکیں بند ہونے سے آمد و رفت معطل ہو گئی. پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی آندھی کے ساتھ بارش ہوئی. درخت اکھڑ گئے. فیصل آباد میں مکان کی چھت گرنے سے واقعے میں 3 بچوں سمیت 5 افراد زخمی ہوئے. ملک میں موسم کے ستم. مختلف شہروں میں بارشوں سے تباہی. دیر بالا میں سیلابی ریلے نے کئی آشیانے اجاڑ ڈالے. متعدد خاندان بے گھر ہو گئے. غریبوں کی جمع پونجی بہہ گئی. مختلف مقامات پر سڑکیں بند. آمد و رفت معطل. شمالی علاقوں میں نظام زندگی مفلوج. دیامر اور اسکردو میں لینڈ سلائیڈنگ کے باعث قراقرم ہائی وے اور بلتستان روڈ متعدد مقامات پر بند. پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی بادل قہر بن کر ٹوٹے. فیصل آباد میں کوکیاں والا روڈ پر خستہ حال مکان کی چھت گر گئی. افسوسناک واقعے میں میاں بیوی اور 3 بچے زخمی ہو گئے. لاہور، بہاول نگر، راجن پور، بورے والا، جہانیاں اور ملتان سمیت مختلف شہروں میں آندھی کے ساتھ برسات ہوئی. ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی باران رحمت سے گرمی کی شدت میں کمی آ گئی. وقفے سے بادل برسنے کا سلسلہ 20 جون تک جاری رہے گا. محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کر دی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.